माशा अल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि कमा हुवा अहलुहु। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना तबीब क़ुलूबिना व शफ़ीए ज़ुनूबिना सय्यिदिना व सय्यिदिस सकलैन जद्दिल हसन वल हुसैन अबिल क़ासिम मुहम्मद। वस्सलातु वस्सलामु अला अहलि बैतिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मअसूमीन अल गुररिल मयामीन अल मुंतजबीन अल मुकर्रमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्स व तह्हरहुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अर्रहमान फ़ी किताबिल फ़ुरक़ान व क़ौलुहुल हक़ व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी ख़ुस्र इल्लल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले। जैसा कि अभी हाशिम साहब इरशाद फरमा रहे थे कि जो भी ज़िक्र अज़कार हुआ यकीनन बहुत नूरानी महफिल है, बहुत बेहतरीन ज़िक्र हुआ। 10 मरतबा सूरह मुबारक अलहम्द की तिलावत हुई, दुआए नूर की तिलावत हुई, दुआए तवस्सुल पढ़ी गई, इस्तिग़फ़ार किया गया। खुदावंद मुताल यकीनन जब उसका ज़िक्र किया जाए, जब उससे उसके नेक बंदों का वसीला पेश किया जाए, जब उसे उसकी रहमत, उसकी अज़मत, उसकी बड़ाई का वसीला उसके हुजूर पेश किया जाए तो उसकी रहमत यकीनन जोश में आती है। खुदावंद मुताल अपनी मखलूक पर रहम करने वाला है। वो नहीं चाहता कि मखलूक किसी मुसीबत में हो। ये यकीनन जैसा कि मुसलसल आपकी खिदमत में अर्ज़ करते रहे कि हमारे गुनाह हैं कि जिन्होंने हमें इस सब का मुस्तहिक करार दिया है। आइए खुदावंद मुताल से इब्तिदाए कलाम में ये गुफ्तगू करते हैं और कलाम करते हैं और खुदा की बारगाह में ये अपने अल्फाज गुजारिश के तौर पर और अर्ज़ी के तौर पर और दरख्वास्त के तौर पर रखते हैं कि परवरदिगार जितना भी ज़िक्र हुआ, जो दुआएं पढ़ी गई, जो इस्तिग़फ़ार हुआ, अपनी बारगाह में इबादत शुमार फरमा। और इसके बाद भी जो ज़िक्र होगा खुदावंद मुताल से अपनी बारगाह में खालिसतन अपने लिए, खालिसतन कुर्बतन इलल्लाह हमसे उसे अपनी बारगाह में इबादत शुमार फरमा। और जितनी भी मुश्किलात हैं, मसाइब हैं, तकलीफ़ें हैं, परेशानियाँ हैं कि जिनमें पूरी इंसानियत घिर चुकी है, ए खुदावंद बुज़ुर्ग बरतर तो उन तमाम मुश्किलात का ख़ात्मा फरमा और उन मुश्किलात को आसानियों में तब्दील फरमा। यकीनन हम इस काबिल तो नहीं हैं कि जिन तेरी रहमतों के मुस्तहिक करार पाएँ और तेरी तरफ से जो इनाम आए उनके हम अपने आप को हकदार ठहराएँ। लेकिन इन तमाम तर गुनाहों के बावजूद कोई और दरवाज़ा है नहीं कि जिस दरवाजे को जाकर खटखटाएँ, जिस पर जाकर दस्तक दें सिवाय तेरे। तू ही राज़िक है, तू ही खालिक है, तू ही पालनहार है, तू ही मुसीबतों को दूर करने वाला है, तू ही इंसान की ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करने वाला है। लिहाजा ए खुदावंद मुताल अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वसीला और वास्ता तेरी बारगाह में पेश करते हैं। 1,24,000 अम्बिया का वसीला पेश करते हैं। अहले बैत इस्मत व तहारत का, इस पाक ख़ानदान का वसीला तेरी बारगाह में पेश करते हैं। और हम गुनहगारों ने जो थोड़ा बहुत ज़िक्र किया है, खुदाया तू हमें बहक मोहम्मद वाले मोहम्मद तमाम मुसीबतों से निजात अता फरमा। इस ज़िक्र को खालिसतन कुर्बतन इलल्लाह हमसे कबूल फरमा। इस ज़िक्र की वजह से, इस ज़िक्र के तवस्सुल से हमारी ज़िंदगियों को नूरानी करार दे। हमारी ज़िंदगियों में से मुसीबतें, तकालीफ, परेशानियाँ, मुसीबत, आफात व बलियात का खात्मा फरमा। जो तंगदस्त हैं रिज़्क़ हलाल अता फरमा। जो परेशान हाल उनकी परेशानियों को दूर फरमा। जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिल व आजिल अता फरमा। और हम सब के अहवाल पर रहमतें बरकतें नाजिल फरमा। अपनी तमाम दुआओं की कबूलियत के लिए बुलंदतर सलावत। मोमिनीन, आज आपकी खिदमत में सिलसिले कलाम को जारी उसारी रखते हुए जो गुजारिशात पेश करनी है, और ये यकीनन आप मुझसे बेहतर आगाह हैं और जानते हैं कि माह रमज़ानुल मुबारक ही वो महीना है कि जिसमें इंसान ज़्यादा खुदा की तरफ रुजू कर रहा होता है। और ये वो महीना है कि जिसमें दिल नरम होते हैं। ये वो महीना है कि जिसमें इंसान आमादा होता है और एक माहौल है कि जिस माहौल में इंसान चाहता है कि अपने लिए कुछ बेहतरी कर सके, कुछ बेहतरी का सामान कर सके। लेकिन बहुत सी चीज़ें ऐसी होती है कि जो दरमियान में रुकावट पैदा करती हैं, और इंसान का काम यही है कि मुसलसल उन रुकावटों को दूर करता रहे। चूँकि ये सिलसिला ज़िंदगी का और दुनिया का जो सिलसिला है ये रुकने वाला तो है नहीं। हम जहाँ रहें, जैसे रहें, ज़िंदगी तो गुजर जाएगी, दुनिया भी आगे बढ़ती रहेगी।
اب ہم نے ان رکاوٹوں کو کیسے دور کرنا ہے، ہم نے اپنی زندگی میں کیسے بہتری لے کے آنی ہے، ہم نے اپنی زندگی میں آسانیاں کیسے پیدا کرنی ہے۔ اور ایک چیز میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، بعض اوقات ایک جملہ انسان کو تبدیل کر دیتا ہے۔ ایک جملہ انسان کے ذہن میں اگر بیٹھ جائے، دل پر ایک جملہ اگر اثر کر جائے، یقین مانیے انسان کی زندگی تبدیل ہو جاتی ہے۔ آپ کو لمبی لمبی تقاریر اور لمبے لمبے مضامین اور کتب پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں رہتی، بات یہ ہے کہ آپ کے دل پر اثر ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ اگر تو اثر فقط اس کی تاثیر ہمارے کانوں تک ہے، بہت سی چیزیں ہمیں بہت میٹھی لگتی ہیں، ان کا بہت سرور ہوتا ہے، ہمارے کانوں کو بعض الفاظ بہت بھلے لگتے ہیں، لیکن اگر وہ کانوں کی حد تک ہو تو اس میٹھی آواز ہو یا جو بھی ہو، اس کا اثر کانوں تک ہے، دل پر اس کا اثر نہیں ہے۔ وہ واقعہ اچانک میرے ذہن میں آ گیا، وہ جو آپ نے وہ یقیناً سن رکھا ہے کہ بادشاہ نے کسی گانے والے کو بلایا اور اسے کہا کہ جو ہے مجھے خوش کرو، تو گانے والے نے بہت اچھا اور سریلی آواز میں اس نے کوئی گانا گایا، تو بادشاہ خوش ہوا۔ بادشاہ نے کہا اس کے نام پر جو ہے وہ اتنا بڑا انعام لکھ دو، فرض کرے 10,000 جو ہے وہ درہم اس کو دے دیں۔ اس کے بعد اس نے کہا کچھ اور سنا، اس نے اور اچھا سنایا۔ بادشاہ نے کہا اچھا اس کو 20,000 اور دے دو، اس نے اور اچھا سنایا۔ کرتے کرتے بادشاہ نے کہا اس کو یہ بھی اس کے نام پر لکھ دو، اور وہ جائیداد بھی، اور یہ پلاٹ بھی، اور یہ کرتے کرتے تو آخر میں جب اس نے وہ ختم ہوا، وہ محفل ختم ہوئی، تو اس نے کہا بادشاہ سلام علیکم، جو کچھ آپ نے میرے نام پر لکھوایا ہے یہ مجھے عطا بھی کریں، یہ مجھے دے دیں۔ تو بادشاہ نے کہا لینے دینے کی بات تو ہم نے کی نہیں، تم نے ہمارے کان کو خوش کیا، ہم نے تمہارے کان کو خوش کیا، تو بات برابر ہوگی، تم نے ہمارا کان خوش کر دیا اور ہم نے انعامات کا اعلان کر کے تمہارے کان کو خوش کیا۔ تو اگر فقط ہمارا کان خوش ہو رہا ہو اور دل پر بات کا اثر نہ ہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی کام کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ایک جملہ اگر دل پر اثر کر جائے، یقین مانیے زندگی تبدیل ہو جاتی ہے، اور آپ کو لمبی لمبی تقاریر اور مضامین کی بھی ضرورت نہیں پڑتی۔ مسئلہ یہ ہے انسان تبدیل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اور ہوتا ہے تو کیسے ہوتا ہے۔ کسی نے حضرت لقمان حکیم سے ایک بات پوچھی تھی کہ کوئی ایسی نصیحت کریں کہ جو ایک جملے میں ہو اور اس میں پوری جو ہے وہ انسان کے لیے ہدایت کا سامان، کوئی ایک جملہ، بڑی مشکل بات تھی کہ ایک جملہ ایسا کہ انسان جس میں پوری ہدایت کا سامان ہو، لیکن ظاہر ہے اب قرآن نے جن کا تذکرہ کیا ہے وہ ایک عام انسان کی طرف تو نہیں ہوں گے، یقیناً وہ حکمت کی بلندی پر تھے۔ تو لقمان حکیم سے جب یہ پوچھا گیا کہ کوئی ایک جملہ بتائے، تو ایک جملہ جو انہوں نے ارشاد فرمایا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ انہوں نے یہ ارشاد فرمایا کہ عزیز اگر یہ پوچھنا چاہتے ہو کہ ایک جملہ کی جس میں پوری ہدایت موجود ہو تو سن لو، ایک کام کر لو، جس کا وعدہ خدا نے کیا ہے اس سے بے فکر ہو جاؤ، اور جس کی ذمہ داری تم پر ہے اس کی فکر کرو۔ ایک جملہ، جس کا وعدہ، جو کام خدا کے ہیں وہ خدا کو کرنے دو، اور جو کام تم نے کرنے ہیں ان کی فکر کرو۔ اور پھر انہوں نے اس کی تشریح میں یہ ارشاد فرمایا کہ خدا کے کام ہے مثلا رزق دینا، خدا کے کام ہے اولاد دینا، خدا کے کام ہے انسان بے شمار آپ گنتے چلے جائیں، یہ خدا کے کام ہے۔ یہ ان کاموں میں انسان مطمئن ہو جائے کہ جو خدا کا کام ہے وہ خدا نے کرنا ہے، میری جو ذمہ داری ہے میں وہ ادا کروں۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم خدا کے کاموں میں دخل اندازی کرتے ہیں، ہم جب خدا کے کاموں میں اپنی مرضی کو شامل کرتے ہیں اور ہم اپنی مرضی کے نتائج حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہاں سے بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے۔ اور ہماری جو ذمہ داریاں ہیں ہم جب انہیں فراموش کر دیتے ہیں اور خدا کے کاموں میں ہم جو ہے وہ دخل اندازی کرتے ہیں، اپنے کام کو بھول جاتے ہیں، ہم نے کیا کرنا ہے، ہماری ذمہ داری کیا ہے، تو وہاں سے انسان کی جو ہے وہ گمراہی اور بربادی اور ذلت کا آغاز ہو جاتا ہے۔ اگر انسان اپنی ذمہ داری کو سمجھے، یقین مانے کہ نہ انسان اس دنیا میں ناکام ہوتا ہے اور آخرت میں بھی وہی کامیاب ہوگا جو اپنی ذمہ داری کو سمجھے گا۔ اب انسان کی ذمہ داریوں میں رکاوٹیں کیا ہیں؟ ہماری ذمہ داری کیوں نہیں ادا ہو سکتی؟ مثلا نماز ہم کیوں نہیں پڑھ سکتے، روزہ ہم کیوں نہیں رکھ سکتے، صدقہ و خیرات ہم کیوں نہیں کر سکتے، یا نیکی کے دوسرے بہن بھائیوں کے کام ہم کیوں نہیں آ سکتے؟ تو بنیادی وجہ جب آپ اس کی دیکھیں گے تو اس کے پیچھے ایک چیز ہے جس کا نام ہے نفس۔ تین قسم کے نفس کی جن کی بڑی تقسیم جب کی گئی ہے، ویسے تو اس کی اور بھی اقسام ہیں، لیکن جو بنیادی طور پر تین بڑی اقسام ہیں نفس کی، جس میں ایک ہے نفس امارہ، ایک ہے نفس لوامہ، اور ایک ہے نفس مطمئنہ۔ وہ کہ نفس ملہمہ بھی ہے، نفس راضیہ بھی ہے، نفس مرضیہ بھی ہے، لیکن وہ ان کے ساتھ ملتے جلتے ہیں، لہذا یہ بڑی تین قسمیں، نفس امارہ، نفس لوامہ اور نفس مطمئنہ۔ تو جو بنیادی رکاوٹ ہے، اگر حضرت لقمان کا فرمان بھی آپ اپنے سامنے رکھیں کہ انسان کی ذمہ داریاں جو ہیں وہ ادا کرے، یہ ذمہ داریاں ہم کیوں نہیں ادا کر سکتے؟ اپنے کاموں میں کما حق کو ہم کیوں نہیں پورے اتر سکتے؟ تو جو چیز میں سمجھاؤں وہ یہ کہ انسان کا نفس اس میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اور نفس وہ ہے کہ جس کو آپ آسان اس کا مطلب اور آسانی سے اس کو سمجھنے کے لیے اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ انسان کی نفسانی خواہشات ہیں۔
نفس جو ہے وہ گویا انسان کو ایسی خواہشات پر آمادہ کرتا ہے، یہ حاصل کر لو، وہ حاصل کر لو، یہ کھا لو، وہ کر لو، یہ پہن لو، وہ پہن لو، گاڑی ایسی ہو، گھر ایسا ہو، یہ انسان کی سب نفسانی خواہشات ہیں، اور نفس انسان کو ان سب کے حصول کے لیے آمادہ کرتا ہے، چاہے وہ جائز طریقے سے حاصل ہو یا ناجائز طریقے سے حاصل ہو۔ جتنے بھی نفسانی خواہشات ہیں، جتنے بھی انسان کی شہوتیں ہیں، وہ جنسی شہوت ہو، وہ بھوک کی شہوت ہو، وہ مال اکٹھا کرنے کی شہوت ہو، جو جو آپ نام لے لیں، جتنی بھی شہوتیں ہیں، ان کے پیچھے انسان کا نفس موجود ہے۔ چونکہ نفس انسان کے اندر ہے، انسان کے پہلو میں ایک چیز ہے کہ جس کو نفس کہتے ہیں۔ روح جو ہے وہ کل روح من امر ربی، روح تو اللہ کا امر ہے، اور وہ انسان کو اچھائی کی طرف لے کے جاتی ہے، ہدایت کی طرف لے کے جاتی ہے۔ لیکن انسان کا نفس جو ہے یہ یقیناً اس کو برائی کی طرف، گناہ کی طرف، لذتوں کی طرف، شہوتوں کی طرف نفس لے کر جاتا ہے۔ اب انسان جب نفس کا غلام بن جاتا ہے، جب نفس کا پابند ہو جاتا ہے، تو انسان اپنی ذمہ داریوں کو بھول جاتا ہے۔ میں نے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کیوں کرنا ہے، انسان ان چیزوں کو بھول جاتا ہے۔ اور جب وہ نفس کی بات کو ماننا شروع کر، چونکہ نفس ایک ایسا گھوڑا ہے جس کے بارے میں تو علماء تو یہاں تک کہتے ہیں کہ ایسا گھوڑا ہے کہ جس کی باغ، جس کی لگام تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے، وہ بے رخ رو گھوڑا ہے، وہ جہاں چاہے اگر تم نفس کے گھوڑے پر سوار ہو جاؤ گے تو وہ تمہیں وہاں لے جائے گا جہاں تم جانا بھی نہیں چاہو گے، تم خود نہیں چاہو گے، لیکن اگر تم نے اپنی زندگی کی لگام، اپنے اس گھوڑے کی لگام کو آزاد چھوڑ دیا اور اپنے ہاتھ میں نہیں رکھا، اپنے کنٹرول میں نہیں رکھا، اس کا مطلب یہ کہ وہ تو تمہیں تباہ و برباد کر دے گا اور وہاں لے جائے گا کہ جہاں پر تمہاری ہلاکت اور تباہی کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا۔ بدقسمتی سے ہم میں سے اکثر جو ہے وہ اس نفس کے تابع ہو جاتے ہیں۔ یہ نفس ہم پر اتنا غلبہ پا لیتا ہے اور اتنا حاوی ہو جاتا ہے کہ ہم کمزور ہو جاتے ہیں، اور چونکہ ہماری ایمانی طاقت کمزور ہوتی ہے، چونکہ ہم روحانیت میں کمزور ہوتے ہیں، اور نفسانی خواہشات وہ کھانے پینے کی ہو، اور اب دیکھیے بعض لوگ فقط اس لیے روزہ رکھتے ہیں کہ افطار اچھا ہو جائے گا۔ اکثر ہماری جو تمام تر توجہات ہیں وہ یا کھانے پینے پر ہیں، یا لذتوں پر ہیں، یا یہ چیزیں، اور یہ سب چیزیں اگر آپ ان کو ٹریک کریں، یہ شروع کہاں سے ہوتی ہیں، تو یہ اس نفس سے شروع ہوتی ہیں کہ جو تمام تر خواہشات ہمارے دل میں ڈالتا ہے۔ لباس ایسا ہونا چاہیے، غذا ایسی ہونی چاہیے، تمام تر لذتیں جو ہیں یہ نفس سے، اور یہ ضروری ہے، ان لذتوں کا ہونا ضروری ہے، لیکن بیلنس رکھا جائے۔ بات اصل میں یہ ہے، نفسانی لذتیں جو ہیں، نفسانی خواہشیں جو ہیں، یہ ہونا گناہ نہیں ہے، یا یہ ہونا عیب نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ اعتدال کہاں تک رکھتے ہیں، بات یہ ہے کہ آپ ان کو بیلنس کہاں تک رکھتے ہیں۔ جب یہ نفسانی خواہشات انسان کے قابو سے باہر ہو جاتی ہیں، وہاں سے بگاڑ شروع ہوتا ہے۔ جب کھانے کی لذت اپنے اعتدال سے بڑھ جاتی ہے تو وہاں جسمانی بیماریاں بھی شروع ہو جاتی ہیں، روحانی بیماریاں بھی شروع ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح آپ تمام جو ہے وہ چیزیں اپنے ذہن میں لے آئیے، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ جب آپ نفس کو کنٹرول نہیں کریں گے، جب آپ اسے آزاد چھوڑ دیں گے، اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ انسان تباہی اور بربادی میں گر جائے گا۔ آج اگر انسان معنوی ترقی نہیں کر رہا، آج اگر انسان روحانی ترقی نہیں کر رہا، آج اگر ہماری نمازیں بھی اثر نہیں دکھا رہی، ہماری دعاؤں میں اثر نہیں ہے، آج اگر ہمارے ذکر اذکار میں اثر نہیں ہے، جو ہم چاہتے ہیں وہ حاصل نہیں ہو رہا، یا ذکر کرنے سے اگر میری ذات، میری شخصیت پر اثر نہیں ہو رہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بس بات وہی ہے کہ کانوں کو ایک حسین آواز، ایک میٹھی آواز میں سنا رہا ہوں، دل پر اس کا اثر نہیں ہو رہا۔ ہماری نمازوں میں اثر کیوں نہیں ہے؟ آج اگر آپ اس بات پر غور کر لیں کہ میری نماز کے بارے میں تو یہ کہا گیا نا کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے۔ اگر میری نماز مجھے بے حیائی اور برائی سے نہیں روک رہی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نماز نہیں پڑھ رہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نماز کا مجھے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہو رہا۔ وہ ظاہر ہے میں اپنے طور پہ تو سمجھ رہا ہوں کہ میں نے اپنی ایک ذمہ داری کو ادا کر دی ہے، لیکن اگر اس کا فائدہ نہیں ہو رہا، اگر اس نماز کا میری شخصیت پر اثر نہیں ہو رہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ میں جو ہے وہ ایک ایکسرسائز تو کر رہا ہوں، مجھے اس کا اثر نہیں ہو رہا۔ مثلا نماز کے بارے میں آپ یہ دیکھ لیں، انسان جب نماز پڑھتا ہے تو سب سے پہلے جب خدا کے حضور میں وہ کھڑا ہو جاتا ہے قیام کی حالت میں، اور ہاتھ اس نے سیدھے کر کے خدا کے حضور بہت عاجزی کے ساتھ کھڑا ہو گیا، اور اپنا جو ہے وہ جسم اس طرح سے اور اس طریقے سے خدا کے سامنے لے کر بالکل عاجزی اور انکساری کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ سب سے پہلی چیز انسان میں جو نماز سکھاتی وہ انکساری، کہ خدا کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اکڑ کے نہیں کھڑا ہونا۔ قیام میں آپ کیسے کھڑے ہوتے ہیں؟ اپنے ہاتھوں کو جھکا دیتے ہیں، اپنے کندھوں کو جھکا دیتے ہیں، اپنی نظروں کو نیچے کر لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلا درس جو نماز دیتی ہے وہ عاجزی دیتی ہے۔ اگر نماز پڑھنے کے بعد بھی میرے اندر سے تکبر نہیں جا رہا، میرے اندر سے فرعونیت نہیں جا رہی، میرے اندر سے گھمنڈ اور غرور نہیں جا رہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ میری اس نماز کا میری شخصیت اور میری ذات پر
पर कोई फायदा नहीं है। रुकू मुझे क्या सिखाता है? रुकू में जब मैं झुकता हूँ और कहता हूँ सुब्हान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दे, तो पहली चीज जो मेरे ज़हन में आती है वो ये है कि मैं झुका हूँ, मैं अकड़ा हुआ नहीं हूँ। खुदाया मैं तेरे सामने झुक गया हूँ। और जो झुक जाता है वो यकीनन हार मान लेता है। तो पहला मैसेज और पहला पैगाम जो रुकू हमें सिखाता है वो ये कि इंसान तू हार मान ले, तू ये कह दे कि खुदाया मैं किसी काम का नहीं हूं, मैं तो गुनाहगार हूं, मैं तो जिल्लतों में डूबा हूं, तू ही मालिक है, तू ही हाकिम है, मैं तेरे सामने झुक गया हूं। जो झुक जाता है वो जलील और रुस्वा हो जाता है, वो अपने आप को आजिज करार देता है, वो अपनी जिल्लत का एतराफ कर लेता है। अगर झुकने के बावजूद भी उस झुकने का मेरी शख्सियत पर असर नहीं हो रहा, इसका मतलब यह कि रुकू से मैंने कुछ नहीं सीखा। सजदे में जाकर अगर मैं सुब्हान रब्बियल आला व बिहम्दे कहता हूं, इसका मतलब यह है कि मैंने तमाम तारीफें खुदा के लिए करार दी कि सब तारीफों का मालिक वो है। और अगर नमाज के बाद मैं कहूं कि मेरी तारीफ की जाए, नमाज के बाद मैं कहूं कि मेरा जिक्र किया जाए, इसका मतलब ये कि मैं सजदे में कुछ और कह रहा था और नमाज के बाद मैं कुछ और कह रहा हूं, इसका मतलब ये कि मेरी वो नमाज नहीं थी, वो पता नहीं मैं क्या कर रहा था। नमाज ये होती है, एक दफा इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम हालत नमाज में थे, तो इमाम के जो कांधे पर से एक चादर थी, एक अबा थी जो गिर गई। और जब वो अबा गिर गई तो इमाम के एक सहाबी थे, उन्होंने वो उठाकर इमाम के कांधे पर रख दी। इमाम जो है वो मुतवज्जे उस तरफ नहीं हुए। तो जब नमाज तमाम हुई तो इमाम के वो सहाबी पूछते कि मौला आपकी अबा आपके कांधे से गिर गई थी, तो आपने उस अबा को उठाया क्यों नहीं है? तो इमाम ने कहा कि मैं अगर मेरी तवज्जो अबा की तरफ हो जाती, या वो जो चादर मेरे ऊपर थी अगर मेरी तवज्जो उस चादर की तरफ हो जाती, इसका मतलब ये कि मैं कुर्बतन इल्लल्लाह नहीं कर रहा हूँ, इसका मतलब ये कि मेरी तवज्जो खुदा की तरफ नहीं है, मेरा खुशू मेरा खुजू खुदा की तरफ नहीं है, मैं बिल्कुल अपने तमाम तर तवज्जुहात को लेकर खुदा के दरबार में नहीं खड़ा। तो साहबी अर्ज करते हैं कि मौला इसका मतलब ये कि फिर हमारी तो नमाज ही नहीं है, हम तो पता नहीं क्या कुछ सोचते हैं, हमारी नमाजों में तो पता नहीं हमारा ख्याल कहां तक जाता है। इसका मतलब ये कि अगर ये नमाज की जो आप कह रहे हैं, इसका मतलब ये कि हमारी तो नमाज ही नहीं। तो इमाम ने जो जवाब इरशाद फरमाया वो सुनिएगा। इमाम ने फरमाया कि हाँ ये बात दुरुस्त है, लेकिन तुम जो फर्ज नमाज पढ़ते हो, जो वाजिबात अदा करते हो, जो वाजिब नमाज पढ़ते हो, उसमें जहां जहां पर कमी होती है, तुम्हारा खुशू, तुम्हारा खुलूस, तुम्हारा खुजू कम होता है, तुम जब नवाफिल पढ़ते हो तो वो नवाफिल उसकी कमी को पूरा करते हैं। नवाफिल और सुन्नत मुस्तहब्बात इसलिए जरूरी है कि तुम्हारी वाजिबात की कमी को दूर करते हैं, जहां जहां पर कमी होती है वो कंपनसेट करते हैं। अब आप अपनी जिंदगी पर नजर दौड़ाइए, हमारा जो किरदार है, हमारा जो रवैया है, हमारा जो अंदाज है वो क्या है? हमारे यहाँ पर अंदाज में मसलन अमेरिका की बात कर लें या वेस्टर्न वर्ल्ड की बात कर लें, हमारी जिंदगियों में से मुस्तहबात तो बिल्कुल ही खत्म होकर रह गए। हमारी नमाजों में जहां भी घर में नमाज पढ़ी जाए या मदारिस में या इदारों में या सेंटर्स में नमाज पढ़ी जाए, बहुत कम ऐसा होता है कि नवाफिल या मुस्तहबात की तरफ लोगों की तवज्जो होती है, वरना बात फकत वाजिब तक रह गई है। और वाजिब भी जो उसमें हमारी सोच और हमारा अंदाज क्या होता है। मसला ये है कि हम नफ्स के गुलाम बन चुके हैं। मसला ये है कि हम नफ्स की बात को मानते हैं। मसलन अगर इफ्तार की से पहले आप नमाज पढ़ रहे हैं तो आप नमाज को जल्दी जल्दी पढ़ेंगे कि जो है इसके बाद फौरन इफ्तार करना है। इसका मतलब ये कि वो खुशू मेरी नमाज में नहीं रहा, इसका मतलब है कि वो खुशू मेरी नमाज में नहीं रहा, जिसकी वजह से तब्दीली नहीं आ रही। एक शख्स को अमीरुल मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ते देखा, तो जिसकी हालत नमाज की थी, तो जब वो नमाज से फारिग हुआ तो इमाम ने उसे कहा, जो सही अल्फाज मैंने रिवायत के अल्फाज जो किताब में देखे वो ये लिखे हुए थे कि तुमने कव्वे की तरह ठोंगे मारे हैं, तुमने नमाज नहीं पढ़ी, ये जो उठते बैठते रहे हो ये नमाज नहीं थी। इमाम ने कहा था कि फिर से नमाज पढ़ो। और इसी तरह का एक वाकया हुजूर के सामने भी हुआ कि जब मस्जिद नबी में एक शख्स आया और उसने जल्दी जल्दी से नमाज पढ़ी, तो हुजूर ने उसे कहा कि सल्ले फइन्नका लम तुसल्ली, नमाज पढ़ो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी। उसने कहा या रसूल नमाज ही तो पढ़ी है। तो फिर हुजूर ने कहा कि ये जो तुम उठ बैठ रहे हो इसका नाम नमाज नहीं है। तो मसला ये है कि हमारी इबादत उसमें शॉर्टकट आ गया, हमारा खुलूस जो है उसमें कमी आ गई, और सबके पीछे जो एक बुनियादी वजह है वो ये है कि हमारा नफ्स है। अब नफ्स का तो काम ये, नफ्स जो है वो अपनी ड्यूटी पूरी कर रहा है। नफ्स का काम ही इंसान को नफ्सानी ख्वाहिशात पर आमादा करना है, उसका जो काम है वो तो कर रहा है। लेकिन उस नफ्स के साथ एक नफ्स और भी तो है कि जो नफ्से लवामा है, नफ्से मुलहिमा है, कि जो मलामत करता है। नमाज मैंने जल्दी पढ़ी, मेरे अंदर से एक आवाज आएगी कि नहीं तुमने अच्छा नहीं किया, मैंने झूठ बोल दी किसी जगह पर,
नफ्स ने कहा कि झूठ बोल दो फायदा हो जाएगा, मैंने बोल दिया। मेरे अंदर से एक आवाज उठेगी कि नहीं तुम्हें ये नहीं करना चाहिए था, देखो माह रमजान में तुमने झूठ बोल दिया। वो नफ्स लवामा है मेरे अंदर है कि जो मुझे आवाज दे रहा है। अच्छा, मैंने अगर किसी की गिबत कर दी, मैंने किसी का माल खा लिया, मैंने किसी की इहानत कर दी, मैंने किसी का मजाक उड़ा दिया, मैंने किसी की तहकीर कर दी, नफ्स के कहने पर सब कुछ कर दिया, लेकिन एक आवाज और अंदर से उठेगी जिसे कहते हैं नफ्स लवामा। वो मुलामत करता है, वो कहते हैं तुमने अच्छा नहीं किया। वो कहता है कि देखो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तुम्हें कितना अच्छा इंसान और खूबसूरत इंसान बनाकर पैदा किया, तुम कितनी घटिया हरकतें कर रहे हो। देखो ये चुगली तुमने की, देखो ये गिबत तुमने की, देखो ये हराम तुमने खाया, देखो आज का रोजा तुमने छोड़ दिया, देखो नमाज तुमने छोड़ दी। तो नफ्स मुलहिमा जो है वो मलामत करता है और मुसलसल मलामत करता है। अब ये दोनों जो नफ्स है, नफ्स अम्मारा है और नफ्स लवामा है, इन दोनों की जंग में इंसान कहां खड़ा है, इंसान किसकी तरफ रजू करता है, इंसान पर ज्यादा असर किसका होता है, इंसान पर गलबा किसका होता है, इंसान क्या नफ्स अम्मारा का बंदा बन जाता है, नफ्स का गुलाम बन जाता है, या नफ्स लवामा जो उसकी मलामत करता है, जो उसको टोकता है, जो उसको रोकता है, जो उसकी तस्हीह करता है, क्या उसकी बात पर इंसान गौर कर लेते हैं। अगर ये इंसान बैलेंस कर ले तो यकीन जानिए इंसान की जिंदगी कामयाब हो जाती है। और ये हम जो कहते हैं ना कि मैं इतना दलेर हूं, इतना बहादुर हूं कि मैंने तो जो है वो फलां बंदे को मार दिया और फलां को गिरा दिया और फलां को चित कर दिया और फलां को ये कर दिया। तो क्या खूब वो एक शायर ने वो कहा था कि किसी बेकस को ए बेदाद गर मारा तो क्या मारा, जो आप ही मर रहा हो उसको गर मारा तो क्या मारा, बड़े मूजी को मारा नफ्स अम्मारा को गर मारा, नहंगो अजदहा शेर नर मारा तो क्या मारा। कुछ नहीं है, अगर नफ्स अम्मारा को इंसान ने मार लिया तो समझिए कि उसने बहुत बड़ा बहादुरी का काम कर लिया। शेर तक को आपने मार लिया तो क्या मारा आपने, क्या क्या बड़ा कारनामा आपने। बात तो तब है, मजा तो तब है कि उस नफ्स को मारे की जो हमारे अंदर है, जो हमें कदम कदम पर हमसे गलती करवाता है, कदम कदम पर हमसे गुनाह करवाता है, कदम कदम पर हमको बहका देता है। और यकीन मानिए ये नफ्स इंसान को इस हद तक कमजोर कर देता है। जो नफ्स के ताबे हो जाए, एक बात सुन लीजिए और आपकी ज़हमत को तमाम करूं, ये नफ्स गोया यूं है, अगर इंसान इस नफ्स की बात पर अमल करना शुरू कर दे, मतलब यह है कि इंसान नफ्सानी ख्वाहिशात पर, जो उसकी ख्वाहिश है, जो उसकी लज्जतें हैं, जो इंसान चाहता है, अगर वो जो उसकी चाहत है, जो उसकी लज्जत है, जो इंसान चाहता है, अगर वो करना शुरू कर दे। अब ये तो आप समझते हैं कि इंसान क्या क्या चाहता है। अगर इंसान उस पर अमल करना शुरू कर दे, इसका मतलब बिल्कुल ऐसे ही है कि हमारी जिंदगी का रिमोट किसी और के हाथ में है। अगर हम नफ्स की हर बात को मान रहे हैं, मसलन नफ्स चाहता है कि मैं गुस्सा करूं, अगर किसी ने मेरी तौहीन कर दी है, मेरी इहानत कर दी है, नफ्स अंदर से आवाज देगा कि इसकी जरूरत कैसी हुई, इसको ये हिम्मत कैसी हुई कि इसने तुम्हारी तो इससे बढ़कर इसकी तौहीन करो, इससे बढ़कर इससे गुस्से से पेश हो, इससे बढ़कर इसकी इहानत करो। तो इसका मतलब यह कि अगर नफ्स के उस पैगाम पर मैंने अमल कर दिया तो मेरा अपना रिमोट मेरे हाथ में नहीं है। नफ्स ने मुझे वरगला दिया, नफ्स ने मुझे आमादा कर दिया, नफ्स ने मुझे गुस्सा दिला दिया। या अगर कोई और आदमी, कोई दूसरा अगर मुझे कोई बात करके, किसी को अगर पता है कि फलां बात से मैं चिढ़ता हूं, कोई दूसरा बंदा बात करके मुझे गुस्सा दिला देता है, मुझे जो है वो ऐसी बात पर आमादा कर देता है कि मैं लड़ने मारने पर तैयार हो जाता हूं, इसका मतलब यह कि मेरा अपना जिंदगी का रिमोट, मेरी अपनी शख्सियत का रिमोट, मेरे अपने किरदार का रिमोट मेरे हाथ में नहीं है। वो या मेरे नफ्स के हाथ में या किसी और आदमी के हाथ में। वो जब चाहते हैं मुझे गुस्सा दिला देते हैं, वो जब चाहते हैं मुझे गुनाह पर आमादा कर देते हैं, वो जब चाहते हैं मुझे खुदा का नाफरमान बंदा बना देते हैं। जिस दिन हमारी जिंदगी का रिमोट हमारे हाथ में आ गया कि जो हम चाहेंगे वो करेंगे, हम कभी नफ्स का गुलाम नहीं बनेंगे, किसी दूसरे बंदे की बात में आकर हम गुनाह नहीं करेंगे, मासियत नहीं करेंगे। जिस दिन हमने अपने किरदार को इतना मजबूत कर लिया, इतना मुस्तहकम कर लिया कि हमारी जात पर हमारा कंट्रोल है, नफ्स का कंट्रोल नहीं है या किसी दूसरे इंसान का कंट्रोल नहीं है। किसी की बातों से मुझे गुस्सा नहीं आता, किसी की बातों से मैं खुश नहीं होता, किसी की तारीफ से मैं खुश नहीं होता। मेरा रिमोट, मेरा कंट्रोल मेरे हाथ में। अफसोस ये है कि हमारा रिमोट दूसरों के हाथ में। वो जब चाहते हैं हमें खुश कर देते हैं, वो जब चाहते हैं हमें रुला देते हैं, वो जब चाहते हैं हमें गुस्सा दिला देते हैं। उसमें नफ्स भी हो सकता है, उसमें शयातीन भी हो सकते हैं, उसमें इंसान भी हो सकते हैं। जिस दिन हमारे ऊपर हमारा अपना कंट्रोल हो गया कि दूसरों की वजह से हमारी जिंदगी तब्दील ना हो, दूसरों को देखकर हम अपनी जिंदगी को तबाह बर्बाद न करें, उस दिन हमारी जिंदगी में तब्दीली आ जाएगी। बात यह है कि हमारी जिंदगी में तब्दीली कब आती है। कोई एक जुमला जो हम अपने दिल पर लिख दे और हम ये तहैया कर लें कि आज के बाद किसी की बातों में आकर मैंने गुस्सा नहीं करना, आज के बाद किसी की बात सुनकर मैंने किसी दूसरे से लड़ाई नहीं करनी, आज के बाद नफ्स का गुलाम बनकर मैंने खाने में बेतहा
جو ہے وہ بے انتہا کھانے کے پیچھے میں نے نہیں دوڑنا، نفس کا غلام بن کر میں نے بڑے بڑے محلات کے لیے نہیں دوڑنا، نفس کے حکم پر چلتے ہوئے میں نے دنیا کی محبت اور دنیا کی دولت کو اکٹھا کرنے کے لیے بالکل اندھا نہیں ہو جانا۔ جس طرح ہم یہ کہیں گے کہ ہم نے اپنی ذات پر اپنا حکم چلانا ہے، عقل کا حکم چلانا ہے، روح کا حکم چلانا ہے، اہل بیت کا حکم چلانا ہے، خدا کا حکم چلانا ہے، اس دن یقین مانی تبدیلی آ جائے گی۔ خدا بند متعال سے دعا گو ہوں کہ محمد والے محمد ہمیں نفس کا بندہ نہ بنائے، ہمیں نفس کا غلام نہ بنائے، خدا ہمیں اپنا غلام بنائے یا محمد والے محمد کا غلام بنائے۔ ہماری ذات پر، ہمارے کردار پر اہل بیت کی نورانی ہستیوں کی چھاپ ہو، ہمارے نفس کی چھاپ نہ ہو۔ خدا مند متعال استغفار گروپ میں جتنے بھی مومنین و مومنات ہیں سب کو اجر جزیل عطا فرمائے، اس عظیم کاوش پر سب کو بحق محمد والے محمد دین دنیا میں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے۔ جو مومنین بیمار ہے خدا سب کو شفا یاب کرے، جو مقروض ان کے قرض ادا ہو، جو پریشان حال ہے خدا ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اور استغفار گروپ کے جو منتظمین ہیں جناب ہاشم عابدی صاحب، جناب علی حسین صاحب اور جناب غلام حیدر صاحب، ان کے ساتھ اور ہمارے جتنے بھی بہن بھائی بچے بزرگ پڑھنے سننے والے ہیں، جو دعا پڑھتے ہیں، جو ذکر کرتے ہیں، جو استغفار کرتے ہیں، جو فاتحہ پڑھتے ہیں، جو دعائے نور پڑھتے ہیں، جو ذکر کرتے ہیں یا جو سنتے ہیں، خدا مند متعال سب کو اجر جزیل عطا فرمائے اور سب کو اس ذکر کی وجہ سے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ